फिरौन एक मिस्र का जालिम और जाबिर बादशाह था। उसने मिस्र में आबाद कौम बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था और उस कौम पर जुल्म के पहाड़ तोड़ता था। फिरौन एक नहायत ही मगरूर बादशाह था जो लोगों को अपना खुदा और राज़िक कहलाता था, लेकिन किसी एक पे भी इतनी जुर्रत न थी कि फिरौन की मुखालफत कर सके। तो लिहाजा अल्लाह पाक ने फिरौन के खात्मे का इरादा किया तो बनी इसराइल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो उन दिनों फिरौन ने अपने तमाम तर सिपाहियों को यह हुक्म दे रखा था कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। लिहाजा इस आफत ज़दा दौर में मजबूरन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने आपको एक संदूक में बंद करके मजबूती से दरिया नील में डालकर बहा दिया। दरिया से निकलकर एक नहर फिरौन के महल के नीचे से बहती थी। अल्लाह की कुदरत ये हुई कि ये संदूक उस दरिया में बहते हुए उस नहर तक जा पहुंचा। उस वक्त नहर के किनारे फिरौन की बीवी आसिया बिनते मुजाहिर उस नहर के किनारे बैठकर नहर का नजारा कर रही थी। आसिया एक खूबसूरत और नेकदिल खातून थी और वो किसी बीमारी की वजह से शदीद तकलीफ में थी। फिरौन ने इस बीमारी का बहुत इलाज करवाया मगर वो नाकाम रहा। कहते हैं कि बताने वालों ने उसे बताया था कि ऐ फिरौन, हम ये पेशनगोई करते हैं कि इस नहर में से एक आदमी तेरे महल में दाखिल होगा। अगर उसके मुंह की राल इस खातून के जिस्म पर मली जाएगी तो उसे शिफा हासिल होगी। चुनाचा जब नहर में बहते हुए इस संदूक पर आसिया की नजर पड़ी तो उन्होंने मुलाजमीन को उस संदूक को निकालने का हुक्म दिया। जब उस संदूक को पानी से निकालकर मलका की खिदमत में पेश किया गया तो उन्होंने देखा कि उस संदूक में नहायत खूबसूरत बच्चा था। उस बच्चे को देखते ही आसिया के दिल में उस बच्चे की मोहब्बत ने घर बना लिया। इस बच्चे का लौबे दहन जैसे ही उनके हाथों पर पड़ा तो उन्हें शिफा मिल गई। फिरौन की बीवी आसिया से कोई औलाद न थी, लिहाजा उस पाक दिल खातून की ममता जाग उठी और उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी गोद ले लिया। इस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश उसी फिरौन के महल में हुई कि जिसने आप अलैहिस्सलाम के हाथों हलाक होना था। दर हकीकत लफ्ज़ फिरौन उस वक्त मिस्र के बादशाह का हुआ करता था। मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में दो फिरौनों का जिक्र आता है। एक वो कि जिसके जमाने में आप पैदा हुए और जिसके घर में आपने परवरिश पाई, और दूसरा वो कि जिसके पास आप अल्लाह की तालीमात की दावत और बनी इसराइल की आजादी का मुतालबा लेके गए और जो समुद्र में गर्क हो गया। लिहाजा बीबी आसिया का खावन कि जिसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को महल में रखा, इस फिरौन का नाम रामसेस सानी बताया जाता है। दरअसल बीबी आसिया रियान बिन वलीद की पोती थी। रियान बिन वलीद वही बादशाह था जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में अजीज मिस्र हुआ करता था और वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान भी ले आया था। जब मिस्र पर किब्ती खानदान की हुकूमत आई तो फिरौन ने अपनी ताकत के जोर पर बीबी आसिया से शादी कर ली और ये धमकी दी कि अगर उन्होंने शादी से इनकार किया तो उनके वालिदैन को कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन शादी के बाद भी अल्लाह ने हजरत आसिया को फिरौन के शर से महफूज रखा और वो आप पर मुकम्मल काबिज न हो सका। मौरखीन लिखते हैं कि अल्लाह पाक ने फिरौन को नामर्द बना दिया था और बास ने लिखा कि फिरौन को एक ऐसी बीमारी थी कि तबीबों ने उसे सारी उम्र सोहबत करने से मना कर दिया था। लिहाजा फिरौन कभी भी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम के करीब न जा सका। ये भी अल्लाह की एक हिकमत थी कि बीबी आसिया फिरौन के नापाक जिस्म से महफूज रह सके। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फिरौन के महल में किसी शाही फर्द या शहजादे की तरह हुई। आपके लिए हर तरह के आराम और आराइश दस्तयाब थे, लेकिन किब्तियों के दरमियान जिंदगी गुजारने के बावजूद भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उन सबसे मुख्तलिफ थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के गरूर और तकब्बुर और खुदाई के दावों को बिल्कुल नापसंद किया करते थे और हमेशा तौहीद के मुतल्लिक वाज़ेह बात किया करते, जो फिरौन और उसके तमाम तर दरबारियों को नागवार गुजरती थी। और बहुत जल्दी वो वक्त भी आ गया कि जब अल्लाह पाक ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की और आप फिरौन के दरबार में दीन हक की दावत देने के लिए तशरीफ ले गए। उस वक्त फिरौन के दरबार में मौजूद जादूगरों और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान एक जबरदस्त मुकाबला हुआ कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की असा हकीकी सांप में तब्दील हो गई और तमाम तर जादूगरों पर हक वाज़ेह हो गया। ये अल्लाह के सच्चे रसूल हैं कि जिन्हें हमारी हिदायत के लिए भेजा गया है। जबकि फिरौन अपनी अना और गरूर पर कायम रहा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की
دعوت دین کا انکار کر دیا۔ اسی دربار میں اس موقع پر حضرت بی بی آسیہ بھی موجود تھی۔ جب انہوں نے یہ تمام تر سنسنی خیز منظر دیکھا تو آپ کے دل میں دین حق کا نور چمک اٹھا اور آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں۔ بی بی آسیہ فرعون مصر کی ملکہ اور بیوی تھیں۔ آپ کے پاس مال و دولت کی اس قدر فراوانی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی آپ غرور و تکبر میں کبھی مبتلا نہ ہوئی، بلکہ آپ کا دل غریبوں اور مساکینوں کی محبت سے ہمیشہ سرشار تھا، اور یہی وجہ تھی کہ آپ ہمیشہ ان کی مدد کیا کرتی۔ اسی وجہ سے آپ کو ام المساکین یعنی مسکینوں کی ماں بھی کہا جاتا ہے۔ چونکہ بی بی آسیہ اپنے شوہر رامسس کے مظالم کو بھی خوب جانتی تھیں، اس لیے انہوں نے اپنے ایمان کا اظہار نہ کیا۔ آپ چھپ چھپا کر ایک اللہ کی عبادت کیا کرتی اور اللہ سے ہمیشہ یہ دعا کرتی کہ اے اللہ، مجھے فرعون اور اس کے تمام تر گھنونے عملوں سے نجات دلا، میں اس کی کفریہ حرکتوں سے مکمل طور پر بیزار ہوں۔ حضرت آسیہ چھپ کر اللہ کی عبادت کیا کرتی اور دعا و استغفار میں ہمیشہ مشغول رہتی، یہاں تک کہ فرعون کو ایک دن آپ کے ایمان لانے کی خبر ہوئی تو وہ اپنے درباریوں سے کہنے لگا کہ کیا تم لوگوں کو میری بیوی کی کچھ خبر ہے؟ تم لوگ اس کے متعلق کیا جانتے ہو؟ سب نے بی بی آسیہ کی بڑی تعریف کی اور ان کی بھلائیاں بیان کی تو فرعون کہنے لگا کہ تم لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ وہ میرے سوا کسی دوسرے خدا کو مانتی ہے۔ لہٰذا فرعون نے حضرت آسیہ کو اپنے طرف میں بلایا اور یہ پوچھنے لگا کہ تو کسے اپنا معبود مانتی ہے؟ حضرت آسیہ نے دلیری اور ایمان کے جذبے سے یہ جواب دیا کہ میں موسیٰ کے رب پر ایمان رکھتی ہوں، جو میرا، تیرا اور ہم سب کا خدا ہے۔ فرعون کے یہ بات سننا تھا کہ وہ غضبناک ہو گیا، اور بہت جلد پورے شہر میں یہ بات پھیل گئی کہ فرعون کی بیوی اور ملکہ نے فرعونی طور طریقے ٹھکراتے ہوئے موسیٰ کے دین کو مکمل طور پر قبول کر لیا ہے۔ پہلے تو فرعون نے بی بی آسیہ کو ڈرا دھمکا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین کو چھوڑنے کا کہا، لیکن جب اس نے بی بی آسیہ کے چٹان جیسے جذبے اور مضبوط ایمان کو دیکھا تو اس نے ظلم و بربریت سے کام لینے کی ٹھان لی۔ فرعون نے اپنے کارندوں کو یہ حکم دیا کہ آسیہ کو تپتے ہوئے ریگستان کی ریت کے اوپر لٹا دیا جائے، لہٰذا آپ کو شدید گرمی میں ریت کے تپتے ہوئے میدان میں چھوڑ دیا گیا۔ فرعون ساتھ ہی ساتھ اس جگہ دورہ کرتا رہا اور کہتا رہا کہ اب تو باز آ جا، اگر تو نے میری بات مان لی تو محل کی شان و شوکت والی زندگی تمہارے لیے منتظر ہے۔ مگر بی بی آسیہ پر فرعون کی تمام تر باتوں کا اثر نہ ہوا، کیونکہ آپ کو اپنے خدا پر مکمل طور پر یقین تھا جو اللہ نے انہیں عطا کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ جب فرعون نے بی بی آسیہ کی ثابت قدمی کو دیکھا تو اس نے آپ کو شہید کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو یہ حکم دیا کہ بڑی سے بڑی چٹان کہیں سے اٹھا لاؤ اور آسیہ کو لٹاؤ اور وہ چٹان اس کے اوپر گرا دو۔ لہٰذا جب یہ لوگ وہ پتھر لائے اور حضرت آسیہ کو لٹایا گیا تو آپ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو اللہ پاک نے حجاب ہٹا دیے۔ جنت اور وہ محل جو بی بی آسیہ کے لیے بنایا گیا تھا، انہوں نے تمام تر منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ آخرکار اس پتھر کو آپ پر گرا دیا گیا اور آپ کی روح پرواز کر گئی۔ بی بی آسیہ کے فضائل احادیث مبارکہ میں کچھ اس انداز سے آئے ہیں۔ پیارے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مردوں میں سے تو بہت سے درجہ کمال تک پہنچے، لیکن عورتوں میں سے سوائے فرعون کی بیوی آسیہ اور عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم بنت عمران کے اور کوئی عورت بھی درجہ کمال تک نہیں پہنچی۔ اسی طرح اور ایک جگہ پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنتی عورتوں میں سب سے افضل خدیجہ بنت خویلد، فاطمہ بنت محمد اور فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم اور عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم بنت عمران ہیں۔ بی بی آسیہ نے شان و شوکت کی زندگی ہونے کے باوجود بھی حق اور سچائی کا راستہ قبول کیا اور موسیٰ علیہ السلام کے دین پر ایمان لے آئی، حالانکہ اس بات کا انہیں اندازہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لانے پر ان کی تمام تر شان و شوکت اور مقام و منصب چھن سکتا ہے، یہاں تک کہ ان کی جان بھی جا سکتی ہے، لیکن آپ نے حق کو قبول کیا اور اپنے تمام تر گزشتہ اعمال پر توبہ کر لی۔ بلا شبہ توبہ کرنا اور اپنے ایمان پر مضبوطی سے قائم رہنا کوئی آسان عمل نہیں، لیکن جو کوئی شخص بھی اس دنیا کی تمام تر مشکلات سے گزر کر اللہ کی اطاعت کرے گا اور انسانوں کی بجائے اللہ سے ڈرے گا
تو آخرت میں اس کے لیے بہترین لافانی زندگی ہے۔